अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं दरख्शां बतूल। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। लीग रहनुमा मरियम नवाज की जमानत मंसूखी की नैब दरखास्त पर समाअत आज होगी। लाहौर हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच दरखास्त सुनेगा। सरबराह PTM मौलाना फजल रहमान ने मरियम नवाज की जमानत मंसूखी की दरखास्त को बिला जवाज करार दे दिया। सेलेक्ट हुक्मरानों के दिन गिने जा चुके हैं। नैब की इंतकामी कार्रवाइयां जाली हुकूमत के इक़्तिदार को नहीं बचा सकती। PTM लॉन्ग मार्च मुलतवी करे और इंतखाबी इस्लाहात के लिए मिल बैठे। हुकूमत की अपोजिशन को बड़ी पेशकश। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का कहना है कि केसेस पर कोई बात नहीं होगी। नवाज शरीफ पैसे वापस नहीं करेंगे तो जेल जाना ही पड़ेगा। मरियम नवाज को किसी सूरत लंदन भागने नहीं देंगे। वफाकी वजीर शिबली फराज ने PTM को सियासी लावारिस करार दे दिया। मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर तेजी से हमलावर। इस्लामाबाद में तिजारती मराकज़ हफ्ते में 3 रोज के लिए बंद रखने का फैसला। जुमा, हफ्ता और इतवार को तफरीही सरगर्मियां भी मुअत्तल रहेंगी। आज रात से F11, I-84 और I-10-2 सील कर दिए जाएंगे। मुख्तलिफ इज्तिमात, फेस्टिवल्स और तकरीबात के लिए जारी इजाजतनामे मंसूख। लाहौर, गुजरात, सरगोदा और रावलपिंडी के 40 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट के दफ्तर 2 दिन तक बंद रखने का फैसला। पंजाब में मार्केट्स रात 10 बजे तक खुली रहेंगी। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान का हुकूमती फैसला मानने से इनकार। जुड़वा शहरों के ताजिरों ने भी पाबंदियां मुस्तरद कर दी। इस्लामाबाद और रावलपिंडी की ताजिर बरादरी आज प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज करेगी। ताजिरों की हुकूमत के खिलाफ PTM का हिस्सा बनने की भी धमकी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का लाहौर का दौरा। प्रेसिडेंट DHA गोल्फ क्लब चैंपियनशिप की इख्तितामी तकरीब में शिरकत। आर्मी चीफ ने टूर्नामेंट में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले खिलाड़ियों को इनामात से नवाजा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने ट्रायफ एयरबेस का इफ्तिताह भी किया। कराची वाले इतने मजबूर हैं कि उन्हें अपना पानी खरीद कर पीना पड़ता है। कराची वाले जाएं तो जाएं कहाँ? चेयरमैन PSP मुस्तफा कमाल की लियाकताबाद में अवामी इज्तिमा से खिताब। कहा कि पीपल्स पार्टी ने लोगों से रोटी, कपड़ा और मकान छीन लिया। कराची से कमा कर सब अमीर हो गए, मगर यहाँ के शहरी बुनियादी हुकूक तक से महरूम हैं। कराची वालों को अपनी अगली नस्लों के लिए सोचना होगा। मुल्क में महंगी हो गई चीनी, अवाम में बढ़ गई है बेचैनी। कराची में चीनी फी किलो 110 रुपए तक फरोख्त होने लगी। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में कीमत 105 रुपए फी किलो तक जा पहुंची। 16 मार्च से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने का इम्कान। ओवरा की पेट्रोल 5.5 रुपए और डीजल 5.25 रुपए महंगा करने की सिफारिश। समरी पेट्रोलियम डिवीजन को इरसाल। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का हतमी फैसला वज़ारत खजाना वज़ीर आज़म की मुशावरत से करेगी। और मुल्क में शाबानुल मौसम का चांद नजर नहीं आया। चेयरमैन रोहित हलाल कमेटी मुफ्ती अब्दुल कबीर आजाद का ऐलान। यकुम शाबान 16 मार्च बरोज मंगल को होगी। शब बारात 29 मार्च को होगी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, शामिल करेंगे इन खबरों की तफसील। क्रिकेटर तौसीफ अहमद की लाहौर के एक शादी हॉल में अचानक तबीयत खराब हो गई। ज़राए के मुताबिक उन्हें निजी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जहां उनकी हालत अब खतरे से बाहर बताई जा रही है। हम खबर साहब को अपडेट कर रहे हैं। क्रिकेटर तौसीफ अहमद की लाहौर के एक शादी हॉल में अचानक से तबीयत खराब हो गई और ज़राए बता रहे हैं कि उनको फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वहां पर अब मालूम हुआ है कि उनकी तबीयत अब खतरे से बाहर है और पहले से काफ़ी बेहतर महसूस कर रहे हैं। लेकिन जिस वक्त वो शादी हॉल में थे तो अचानक से उनकी तबीयत बिगड़ गई थी और फौरी तौर पर उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया था। अब अस्पताल ज़राए ये बता रहे हैं कि उनकी हालत खतरे से बाहर है।
بات کریں گے کورونا کی۔ ملک میں کورونا کی تیسری لہر کا تیزی سے پھیلاؤ جاری ہے۔ 24 گھنٹے میں کورونا سے مزید 32 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ 2664 مزید کیسز ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح اضافے کے ساتھ 6.5% ہو گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا کے 40,564 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 2,664 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ اس طرح کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 6.5% رہی۔ ایک روز میں وائرس سے مزید 32 مریضوں کے دم توڑنے سے ملک میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 13,508 اور مجموعی کیسز 6,05,200 تک جا پہنچے ہیں۔ ملک میں اس وقت فعال کیسز کی تعداد 21,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق سندھ میں کورونا کے مریضوں کی مجموعی تعداد 2,61,179، پنجاب میں 1,85,468، بلوچستان میں 19,206، خیبر پختونخوا میں 75,725، اسلام آباد میں 47,710، آزاد کشمیر میں 10,952 اور گلگت بلتستان میں اب تک کورونا کے مریضوں کی تعداد 4,960 ہے۔ اس کے علاوہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 1,275 مریض کورونا سے صحت یاب بھی ہوئے ہیں، جس کے بعد مجموعی طور پر صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 5,70,571 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب کورونا وائرس کے بڑھتے کیسز کے باعث راولپنڈی کے 4 علاقوں کو ہاٹ سپاٹس قرار دے کر سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے۔ ان علاقوں میں 21 مارچ تک شہریوں کی آمد و رفت محدود رہے گی۔ NCOC کی ہدایات پر اسلام آباد کی عوامی اور دیگر مقامات پر ماسک کا استعمال لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ پنجاب میں بھی 60 سال سے زائد عمر کے افراد کو مہلک وائرس سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کا عمل جاری ہے۔ صوبے بھر میں اس مقصد کے لیے 104 سینٹرز بنائے گئے ہیں۔ محکمہ صحت کے مطابق اب تک 7,582 بزرگ شہریوں کو ویکسین لگائی جا چکی ہے۔ دیکھیے امتیاز علی کی رپورٹ۔ صوبہ پنجاب میں کورونا وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے۔ محکمہ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبے بھر میں 1,653 نئے کیسز سامنے آنے کے بعد مریضوں کی مجموعی تعداد 1,85,468 ہو گئی، جبکہ 21 افراد کے جاں بحق ہونے سے مرنے والوں کی تعداد 5,752 تک جا پہنچی ہے۔ دوسری جانب ڈاکٹرز بھی جان لیوا وائرس کے شکنجے میں آنے لگے۔ MS وابڈا ہسپتال لاہور ڈاکٹر عامر یعقوب اور چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی لاہور ڈاکٹر محمد صدیق مستوئی کورونا کا شکار ہو گئے۔ وہ ایکسپو سینٹر میں کورونا ویکسین کے انچارج بھی تھے۔ دوسری جانب سرکاری اعداد و شمار کے مطابق لاہور میں کورونا وائرس نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے، جہاں ایک دن میں 973 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اسی طرح شیخوپورہ 14، راولپنڈی 73، جہلم 30، حافظ آباد 12، گجرانوالہ 81، سیالکوٹ 76، گجرات 66، منڈی بہاؤالدین 30، ملتان 22 اور فیصل آباد میں مزید 96 افراد میں مہلک وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ امتیاز علی، لاہور اب تک۔ پنجاب میں کورونا کی تیسری لہر کے وار خطرناک ہونے لگے۔ 24 گھنٹے کے دوران صوبے بھر میں 1,653 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی۔ وابڈا ہسپتال لاہور کے MS ڈاکٹر عامر یعقوب اور CEO ہیلتھ اتھارٹی لاہور ڈاکٹر محمد صدیق مستوئی بھی کورونا سے متاثر ہو گئے۔ پنجاب میں مزید 21 افراد مہلک وبا کے ہاتھوں جان کی بازی ہار گئے۔ صوبہ پنجاب میں کورونا وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے۔ محکمہ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبے بھر میں 1,653 نئے کیسز سامنے آنے کے بعد مریضوں کی مجموعی تعداد 1,85,468 ہو گئی، جبکہ 21 افراد کے جاں بحق ہونے سے مرنے والوں کی تعداد 5,752 تک جا پہنچی ہے۔ دوسری جانب ڈاکٹرز بھی جان لیوا وائرس کے شکنجے میں آنے لگے۔ MS وابڈا ہسپتال لاہور ڈاکٹر عامر یعقوب اور چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی لاہور ڈاکٹر محمد صدیق مستوئی کورونا کا شکار ہو گئے۔ وہ ایکسپو سینٹر میں کورونا ویکسین کے انچارج بھی تھے۔